अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र और एहसान अज़ीम है कि आज हम तमाम असातिज़ात और तालबात को अपने तालीमी इदारे अल-हमरा फारूकी गर्ल्स इंटर कॉलेज के सालाना बज़्म मिलाद शरीफ की मुनक़िदा महफ़िल पाक में शिरकत का मौका मिला। हम सभी जानते हैं कि इस बज़्म का इनेकाद हमारे कॉलेज की रूह-ए-रमा और बानी इदारा मरहुमा जमीला फारूकी साहबा की हयात से ही होता चला आ रहा है, जिसमें वो खुद बानफ्स नफीस शरीक होकर इस महफिल की नियाबत करती थी और नातिया कलाम और अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करके कॉलेज की असातिज़ात और जुमले तालबात को महफूज करती थी। ये उन्हीं की तरगीब का नतीजा है कि इस दारे फ़ानी से रुखसत होने के बाद हम सब उनके नक्शे कदम पर चलने की कोशिश कर रहे हैं। मरहुमा की कायम करदा इस महफिल का इनेकाद उनके लिए सदका जारिया है, जिसका अजर उनकी रूह को पहुंचता रहेगा। मरहुमा जमीला फारूकी साहबा ने किस जांफशानी और जद्दोजहद के जरिए इस तालीमी इदारे की बुनियाद रख कर कौम की बच्चियों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने का जो अज़्म किया था, वो आज हमारी नज़रों से पोशीदा नहीं है। ये उनकी नेक नियति का ही समरा है कि कुर्बो जवार की लातात बिन्त हवा इस इदारे से फैज़याब होकर अपनी अपनी मिसाल के मुताबिक कौम की बच्चियों के मुस्तक़बिल को रोशन कर रही हैं और मरहुमा को दिल की गहराइयों से खिराज अक़ीदत पेश कर रही हैं। मरहुमा के कायम करदा इदारे क़िदवाई मेमोरियल गर्ल्स इंटर कॉलेज और अल-हमरा फारूकी गर्ल्स इंटर कॉलेज जब तक अपना तालीमी सफ़र जारी रखेंगे, तब तक इसके बानी को इसका अज्र सवाब मिलता रहेगा। मरहुमा जमीला फारूकी साहबा मतोफ़िया 2007 ईस्वी के बाद इन इदारों की देखभाल का ज़िम्मा जिस शख्सियत के कांधों पर आया, जिसको अदबी दुनिया शम्सुर रहमान फारूकी के नाम से जानती है, वो बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल और मरहुमा फारूकी साहबा के शौहर थे। वो उर्दू अदब के मारूफ नक़ाद, मुहक़्क़िक़, जदीदियत के अलंबरदार थे, लेकिन कहते हैं मौत से किसको रस्तगारी है, आज हो तो कल हमारी बारी है। मगर हिंदुस्तानी अदब में फारूकी साहब की मौजूदगी का असर ऐसा था कि कभी ख्याल ही नहीं आता था कि वो दिन भी आएगा जब वो नहीं रहेंगे। 25 दिसंबर 2020 बरोज़े जुमा उर्दू के अदबी हल्के को दागे मफारकत देकर अपने मालिक हकीकी से जा मिले। उनका इंतकाल एक सानहे अजीम है, जिसकी तलाफी नामुमकिन है। उनकी कदावर शख्सियत अरबी दुनिया के लिए सायादार दरख्त के मानिंद थी, जिसके ज़ेर साए मुतादिद अदबा शोरा नाक़दीन अपनी नशोनुमा पाते थे। 20वीं सदी में जो चंद अदीब उभर कर सफ़े करतास पर आए, उनमें फारूकी साहब का शुमार अव्वल में होता है। बकौल मिर्ज़ा गालिब के आईना क्यों न दूं कि तमाशा कहें जिसे, आईना क्यों न दूं कि तमाशा कहें जिसे, ऐसा कहाँ से लाऊं कि तुस्सा कहें जिसे, ऐसा कहाँ से लाऊं। आइए हम सब मिलकर नजराने दुरूद बाहुज़ूर पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। पेश खिदमत है क़िरात। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम।
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ ساری تعریفیں اسی کے لیے ہے، وہی ہم سب کو پیدا کرنے والا ہے اور پالنے والا ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے۔ اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ تو ہم کو سیدھے راستے پر چلا، ان راستوں پر جن پر تو نے انعام نازل فرمایا، نہ کہ ان راستوں پر جن پر تیرا غضب نازل ہوا۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ گلزار کو توقیر دی ہے آستانے میں، گلزار کو توقیر دی ہے آستانے میں، جگایا اندھیری
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسوہ رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ایک دوسرے سے محبت کرنے کی تاکید کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدا کی قسم تم اس وقت تک سچے مسلمان نہیں بن سکتے جب تک کہ تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرو۔ میں تم کو ایک ایسی چیز بتاؤں جس سے تم آپس میں محبت کرنے والے بن جاؤ گے۔ تم ایک دوسرے کو زیادہ سے زیادہ سلام کیا کرو اور اسے اپنی عادت بنا لو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کی کفالت کرتے تھے اور ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بچوں سے خاص لگاؤ اور دلچسپی کی بہت سی روایتیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر شفقت فرماتے تھے اور ان کے ساتھ کھیلا بھی کرتے تھے۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک معصوم بچہ جس کا نام امیر تھا، وہ اس لیے اداس تھا کہ اس کی ننھی چڑیا مر گئی تھی۔ اگرچہ آپ کہیں اور جا رہے تھے لیکن آپ نے اس بچے کے ساتھ کچھ وقت گزارا۔ آپ نے اس بچے کو اس کے نام امیر کے بجائے نفیر کہہ کر پکارا، کیونکہ نفیر اسی طرح کی چڑیا کا نام تھا۔ چونکہ امیر اور نفیر ہم قافیہ الفاظ تھے، اس لیے وہ بچہ اس بات سے لطف اندوز ہوا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہمدردانہ عمل بچے کی تسلی کا سبب بنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پڑوسیوں سے محبت کرتے تھے اور دوسروں کو بھی ان کے تئیں رحم اور ہمدردی کی تعلیم دیتے تھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک یہودی پڑوسی تھا جو ایمان نہیں لایا تھا اور نبی کے تئیں اس کا رویہ اچھا نہ تھا۔ جب وہ یہودی پڑوسی بیمار ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر تشریف لے گئے تاکہ اس کی کچھ نہ کچھ مدد کر سکیں۔ اس حسن سلوک سے اس یہودی کے دل پر بہت اثر ہوا۔ اس یہودی کے گھر پر ایک لڑکا بھی تھا جو کئی بار نبی کے گھر پر کام کر چکا تھا۔ جب وہ لڑکا بیمار ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے گھر جا کر اس کی عیادت کی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن اپنے صحابہ کو ہدایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر تم سالن لگاؤ تو اس کی مقدار کو بڑھانے کے لیے اس میں زیادہ پانی ڈال دیا کرو تاکہ اس میں آسانی سے تمہارے پڑوسیوں کا بھی حصہ لگ سکے۔ دوسروں کو دھوکہ مت دو اور ایماندار بنو۔ تجارت اور خرید و فروخت کی بنیاد عدل و انصاف پر ہونی چاہیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اس بات پر زور دیا ہے کہ مسلمانوں کو اپنے ایمان کا مظاہرہ دوسروں کے ساتھ اپنے معاملات کی صورت میں کرنا چاہیے، چاہے یہ تجارت کا معاملہ ہو یا ذاتی قسم کے معاملات ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دھوکے باز ہے وہ ہم میں سے نہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھیل کود اور تفریح کی حوصلہ افزائی کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جسمانی صحت کو قائم رکھنے کے لیے مختلف کھیلوں مثلاً تیراکی، گھڑ سواری اور تیر اندازی میں حصہ لینے کی ترغیب دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کے لوگ اور صحابہ کے ساتھ دوڑنے کا مقابلہ کر کے خوش ہوتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے مغربی جانب ایک دوڑنے کے لیے میدان مخصوص کر رکھا تھا۔ اس دوڑ کی میدان کی دوسری اور ایک مسجد بنائی گئی جسے مسجد سبق یعنی دوڑ کے میدان والی مسجد کہتے تھے۔ تمام نسلوں کے لوگ آپس میں برابر ہیں۔ انسانی نسل کے لحاظ سے فطری اور قانونی طور پر اسلام تمام انسانوں کو برابر سمجھتا ہے۔ ان میں سے وہ لوگ دوسرے سے خدا کی نظر میں برتر ہیں جو نیکی اور اعلیٰ اخلاقی کردار کی روح سے دوسروں پر فوقیت رکھتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ماحولیات کی حفاظت کی تعلیم دی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو ہری بھری رکھنے پر زور دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماحولیات کی حفاظت کو خدا پر ایمان سے وابستہ کیا ہے جس نے تمام چیزیں پیدا کی ہیں۔ اس لیے خدا پر ایمان لانے والا اس بات کا مجاز نہیں ہے کہ وہ ماحولیات کو نقصان پہنچائے یا اس کے وسائل پانی، پیڑ پودے، چرند پرند، دریا وغیرہ کو ضائع اور آلودہ کرنا اسلامی نقطۂ نظر سے ہرگز قابل قبول نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے کہ تمام قدرتی وسائل کو خدا نے پیدا کیا ہے اور اسے مکمل توازن کے ساتھ رکھا گیا ہے۔
تمام قدرتی وسائل پر لوگوں کا برابر کا حق ہے، اس لیے نہ تو اسے ضائع کرنا چاہیے اور نہ ہی انہیں بے جا استعمال کرنا درست ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانی، سبزہ اور توانائی پر لوگوں کا مساوی حق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے حبیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ مانگ لوں چشمِ تر، مانگ لوں درد دل، نور حسن نظر، مانگ لوں سبز گنبد کے سائے میں گھر، مانگ لوں مانگنے کا مزہ، آج کی رات ہے، آج کی رات ہے، یا رسول اللہ سلام علی، یا حبیب اللہ سلام علی، یا نبی اللہ سلام علی، یا نور اللہ سلام علی۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، یا رسول اللہ سلام علی، یا حبیب اللہ سلام علی، یا نبی اللہ سلام علی، یا نور اللہ سلام علی۔ ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے، ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے، یا رسول اللہ سلام علی، یا حبیب اللہ سلام علی، یا نبی اللہ سلام علی، یا نور اللہ سلام علی۔ جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا، بندگی کا کرینہ بدل جائے گا، سر جھکانے کی فرصت ملے گی اسے، خود ہی پلکوں سے سجدے ٹپک جائیں گے، یا رسول اللہ سلام علی، یا حبیب اللہ سلام
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजरी अजीम का मामूली काम। पानी पानी हमारी जिंदगी की वो लाजमी जरूरत है जिसके बगैर जिंदगी का तसव्वुर नहीं। हमारे रब ने हमें इस दुनिया में पैदा किया और फिर हमारी जरूरत की हर चीज इफरात मकदार में पैदा करी। सिर्फ यही नहीं बल्कि अल्लाह का एहसान है इस बात पर कि उसने हमें मुसलमान बनाया और मामूली से मामूली अजर पर बेपनाह अजर सवाब लिख दिया। जैसा कि पानी पिलाना, ये बज़ाहिर एक बहुत ही छोटा और आसान सा अमल है, लेकिन दुनिया व आखिरत में इसका अजर सवाब बेहद हिसाब है। मोमिन एक समझदार ताजिर की तरह है कि वो हमेशा वक्त और मौके की तलाश में रहता है कि वो ज्यादा से ज्यादा नेकियां किस तरह कमा सकता है। मौसम गर्मा एक बेहतरीन मौका है बंदेगाने खुदा को पानी पिला कर नेकियां समेटने का। ये वो मौसम है जिसमें प्यास की शिद्दत आम दिनों से बढ़ जाती है और सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि चरिंदों परिंदे पानी ढूंढते नजर आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कोई कुआं खुदवाया कि जो भी प्यासा जानदार उसमें से पानी पिएगा, चाहे जिन हो, इंसान हो या परिंदा हो, कयामत तक अल्लाह ताला उस शख्स को अजर देता रहेगा। पानी का इंतजाम करना उन चंद कामों में से एक है जो इंसान के लिए सदका जारिया बनकर मौत के बाद भी उसे फायदा पहुंचा सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन को वफात के बाद जो भी नेक अमाल पहुंचाता है उनमें से ये भी है इल्म जिसकी उसने तालीम दी, नेक औलाद जो पीछे छोड़ी, नहर जो उसने जारी की, मुसाफिर खाना जो उसने कायम किया, मस्जिद जिसकी उसने तामीर की, वो सदका जो उसने अपनी सेहत की हालत से अपने माल से निकाला। उन सब का सवाब उसे अपनी मौत के बाद भी मिलता रहता है। पानी ऐसा सवाब का बेहतरीन जरिया है। सैयदना साद बिन इबादा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरी वालिदा की मौत हो गई है, उनकी तरफ से कौन सदका अफजल रहेगा? आपने फरमाया, पानी पिलाना। चुनांचा उन्होंने कुआं खुदवा कर वक्फ कर दिया और कहा, ये साद की वालिदा की तरफ से है। ऐसे इलाकों में पानी का इंतजाम करना जहाँ पानी की शदीद किल्लत हो ज्यादा अजर का बाइस होता है। मदीने मुनव्वरा में जब मुसलमानों को पानी की शदीद किल्लत हुई तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रोमा का कुआं खुदवा कर वक्फ कर दिया और जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें जन्नत की बशारत दी। आमीन। तो अबू तलहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने अपनी किताब में यूं फरमाया और ये आयत पढ़ी, लन तनालू अल बर। फिर कहा कि मेरा जितना भी माल है उनमें से मीठे पानी का कुआं मुझे सबसे ज्यादा पसंद है, तो मैं ये कुआं अल्लाह अज़्ज़ व जल और अपने सवाब की तरफ से ज़ख़ीरे आखिरत की उम्मीद से वक्फ करता हूँ। ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जैसा मुनासिब समझे इसे खर्च करें। आपने फरमाया, वाह अबू तलहा, ये तो दुनिया व आखिरत में बड़ा फायदा देने वाला माल हुआ। इसे हम कबूल करके तुम्हीं को लौटाते हैं ताकि तुम अपने हकदार रिश्तेदारों को दे दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम रजी अल्लाह तआला अन्हु की 340 जोड़ियां हड्डियां हैं और हर एक पर हर रोज सदका करना लाजिम है। यकीनन हर अच्छी बात सदका है। किसी का अपने भाई की मदद करना सदका है। रास्ते से तकलीफ दे चीज हटाना सदका है। वो सदका जो उसने अपनी सेहत की हालत में अपने माल से निकाला हो, उन सब का सवाब उसे अपनी मौत के बाद भी मिलता रहता है। पानी ऐसा सवाब का बेहतरीन जरिया है जो मौत के बाद भी उसे फायदा पहुंचा सकता है। हज़रत सराफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपसे पूछती हैं, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपना हौज भरकर अपनी सवारियों के आने का इंतजार कर रहा होता हूँ कि बकरी या भेड़ के बच्चे वो पानी पी जाते हैं, क्या मुझे इसका अजर मिलेगा? आपने फरमाया, हाँ, हर जानदार के साथ भलाई में अजर है। हैवान
مسلمانوں کے لیے چھوٹے موٹے اور وقت خاص کا انتظام کرنا تاکہ وہ اپنی پیاس بجھا سکے۔ اللہ تعالیٰ نے سب کو زیور علم و تقوی سے آراستہ کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی۔ مردوں کی تعلیم و تربیت تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آسان تھی، مگر عورتوں کی تعلیم و تربیت براہ راست ممکن نہ تھی۔ اس کی سب سے خوبصورت شکل یہی ہو سکتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ ہوشیار، سمجھدار اور باصلاحیت عورتوں سے نکاح کر کے انہیں عورتوں میں کام کرنے کی تربیت دی۔ اس غرض سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی شادیاں کی اور خواتین کی ایک مثالی ٹیم تیار کر دی جس نے حلقہ خواتین میں دعوتی کام کرنے اور ان کی اصلاح و تربیت کرنے کا مہار سنبھال لیا۔ پھر ایک وقت آیا کہ حکم آ گیا رب العالمین کی طرف سے کہ کوئی شخص 4 سے زیادہ شادیاں نہیں کر سکتا۔ عام مسلمانوں اور عام مسلم خواتین کے لیے تو یہ بہت بڑا مسئلہ تھی۔ انہوں نے عموماً قراندازی کر کے 4 بیویوں کا انتخاب کر لیا اور باقیاں بیویوں کو طلاق دے دی۔ جن عورتوں کو طلاق دی گئی وہ عورتیں اپنی عدت گزار کر کسی دوسرے کے نکاح میں آ گئیں۔ وہ اخوت و محبت اور نیکی و تقوی کا روح پرور ماحول تھا۔ اس ماحول میں کنواری اور غیر کنواری کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ اس طرح آنن فانن ہر طلاق یافتہ عورتوں کا بہتر سے بہتر انتظام ہو گیا۔ کسی کو کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ البتہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی ازواج مطہرات کے لیے یہ بڑا کٹھن مرحلہ تھا۔ ازواج مطہرات امہات المومنین یعنی تمام مسلمانوں کی مائیں تھیں۔ ان میں سے کسی بیوی کو اگر طلاق ہو جاتی تو وہ کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی تھی۔ اس طرح وہ ہمیشہ کے لیے اکیلی ہو جاتی۔ چنانچہ حکم الہی کے انتظار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام ازواج مطہرات کے یہاں جانا چھوڑ دیا اور اپنے سونے بیٹھنے کے لیے الگ تھلگ ایک جگہ بنا لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں تو ساری ازواج برابر تھیں۔ آپ کی شفقتیں اور محبتیں سب کے لیے یکساں تھیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں یا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں یا دوسری ازواج مطہرات، ان سب کے درمیان کسی طرح کا فرق امتیاز نہ تھا۔ ازواج مطہرات کے درمیان یہ فرق امتیاز ہوتا بھی کیسے جبکہ یہ شادیاں عام شادیاں کی طرح نہ تھیں۔ یہ شادیاں ایک عظیم مقصد کے تحت ہوئی تھیں۔ وہ عظیم مقصد تھا عورتوں میں اسلام کی دعوت و تبلیغ، عورتوں کی دینی تعلیم و تربیت، خواتین کی دنیا میں رسالت کی انجام دہی۔ یہ تمام شادیاں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کی تھی جب عمر مبارک کا سورج ڈھل چکا تھا اور وہ زندگی کی سپہر اور زندگی کے شام کے سارے دے رہا تھا۔ جب تک جوانی تھی اور جوانی کی توانائیاں تھیں اس وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلوت کی رفیق صرف حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ قصہ مختصر، حکم الہی کے انتظار میں 1 ماہ سے زیادہ مدت گزر گئی۔ ایک لمبے انتظار کے بعد رب العالمین کی طرف سے خصوصی رعایت آ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی ازواج تھیں وہ سب کی سب بزم رسالت کی رونق بنی رہیں۔ سبحان اللہ، ان میں سے کسی کو بھی رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے محروم نہیں کیا۔ یہاں دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی دلجوئی اور جیسی عزت افزائی کی ہے اور جس طرح انسانی سماج میں ان کا مقام و مرتبہ بڑھایا ہے، انسانی تاریخ میں وہ ایک بے مثال چیز ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لم یاد نظیروں کا فی نظر، لم یاتی نظیروں کا فی نظر، مثل تو نشد پیدا جانا، مثل تو نشد پیدا جانا، جگ را
ताज तोरे सर सोहे जगराज को ताज तोरे सर सोहे है तुझको शहीदो सरा जाना है तुझको शहीदो सरा जाना अल बहरू आला वल मौजूदा मन बेकसो तूफान होश रुबा मन बेकसो तूफान होश रुबा मझधार में हूँ या रसूल अल्लाह मझधार में हूँ बिगड़ी है हवा मोरी नैया पार लगा जाना मोरी नैया पार लगा जाना लम याती नज़ीरो कफ़ी नज़रिन मिसले तो नशुद पैदा जाना अना फ़िया तशौ व सक़ाक़तम वालों और नमाज पढ़ने वालों के दर्जे को पा लेता है। मीज़ान अमल में जितनी चीजें रखी जाएंगी उनमें से कोई शय अच्छे अखलाक से ज्यादा वजनी ना होगा। इसलिए अच्छे अखलाक वाला अपने अच्छे अखलाक की वजह से रोजा रखने वालों और नमाज पढ़ने वालों के दर्जे को पहुंच जाएगा। बेशक ये अखलाक अल्लाह ताला की तरफ से अतिया है। यकीनन जब किसी बंदे से अल्लाह ताला खैर का इरादा फरमाते हैं तो उसको अच्छे अखलाक दे देते हैं और जिसके साथ बुराई का इरादा करते हैं तो उसको बुरे अखलाक दे देते हैं। बेशक तुम में सबसे ज्यादा महबूब मेरे नजदीक वो शख्स है जो तुम में सबसे ज्यादा अच्छे अखलाक वाला हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अमवाल में इतनी वसअत नहीं कि सबको दे सकूं, लेकिन कुशादा रवि और अच्छे अखलाक में इतनी वसअत है कि वो सबको पहुंच सकती है। अक्ल का सरमाया दीन के बाद लोगों से मोहब्बत करना है। मोमिनीन में से कामिल ईमान वाला वो है जिसके अखलाक अच्छे हों। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाहम एक दूसरे से हसद ना करना, एक दूसरे को धोखा ना देना, एक दूसरे से बुग़्ज़ ना रखो, ना एक शख्स की खरीद व फरोख्त के वक्त अपने खरीद की गुफ्तगू करो। ए अल्लाह के बंदो, आपस में भाई भाई बनकर रहो। हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमाल सभी तराजू में अच्छे अखलाक से ज्यादा भारी और वजनी कोई अमल न होगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों सलाम की आपस में अशात करो, रिश्तेदारों के हमरा अच्छा सलूक करो, गुरबा को खाना खिलाओ। फिर मेरे नबी ने फरमाया, सबसे आला ईमान के दर्जे वाला वो है जिसके अखलाक अच्छे हों। और अच्छे अखलाक की आपने खुद तारीफ फरमाई और कहा कि ए अबू हुरैरा अपने अखलाक अच्छे करो। वो कहते हैं, या रसूल अल्लाह अच्छे अखलाक क्या होते हैं? आपने फरमाया, अबू हुरैरा अखलाक का आखिरी दर्जा वो है जो आपसे तोड़े उससे जोड़ो, जो आपसे मुंह मोड़े उनसे सलाम करो, जो आपसे आपका हक ले उनका हक उनसे लो, जो आपसे ज्यादती करे उसे माफ करो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, ए प्यारे नबी हमें ये बताइए इस्लाम का सबसे आला दर्जा कौन सा है? मेरे नबी ने फरमाया, जिस इंसान के हाथों और ज़बान की शर से दूसरा इंसान महफूज हो, यानी उसकी जात से किसी को कोई तकलीफ न पहुँचे, वो इंसान इस्लाम के सबसे आला दर्जे पर है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व
وبارک وسلم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہو کے اشک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار ہزار بار اٹھیں گے قدم خدا کی طرف ہزار بار اٹھیں گے قدم خدا کی طرف بس ایک بار چلے آؤ مصطفیٰ کی طرف ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے ہیں آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں سنگ مارے جو کوئی اس کو دعا دیتے ہیں دشمنا جو جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں ایسے ہیں سرکار میرے ایسے ہیں سرکار ایسے ہیں سرکار میرے ایسے ہیں سرکار ایسے ہیں سرکار میرے ایسے ہیں سرکار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر
हबीब खुदा गए हैं, मेरे घर में खैरुल वरा गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िक्र विलादत बासादत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब हमारे आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के इस निगार खाने में जलवाए अफरोज हुए, तो उस वक्त दुनियाए अरब एक गहरी जहालत में डूबा हुआ था। तहजीब व तमद्दुन का कोई मरहला ऐसा नहीं था जहाँ उन्हें इंसान कहा जा सकता हो। पूरा समाज सरापा इंतशार बना हुआ था, लड़कियों को जिंदा दफन किया जा रहा था। वो दौरे जुल्मत था जबकि शऊर आदमी ज़ेरे हिजाब था। आदमी तौहीद के एहसास से बेगाना हो गया था कि दफातन तौहीद बारी का जमाल नमूदार होता है, दस्ते रहमत हुस्ने गैब के पर्दे को हटाता है। इंसानियत को जहालत का असीर देखकर हक़ ताला की जानिब से एक चराग़ी राह, एक शमे हिदायत रोशन हुई, जिसने मुर्तदिल इंसानियत को बेदारी का पैगाम दिया, जिसने सदा इनकलाब बर्पा कर दिया, जिसने राह सदाकत के नुकोश रोशन और वाज़ी कर दिए। ये बाकमाल हस्ती है हमारे और आपके आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रात आधी गुजरती है और हिजाज के पुरतपिश सहरा में ठंडी हवाएं चलने लगती हैं। उफ़ मक्का पर सफीदे सहर नमूदार होने वाली है और साकनाने मक्का नींद की आगोश में पना बसी है। हाँ, सिर्फ जनाबे आमिना बेदार हैं। एक नामालूम सी बेचैनी का एहसास हो रहा है कि दफातन कुछ नूरानी औरतें उन्हें तसल्ली देने के लिए आती हैं। उनके आने से पूरा घर मुअत्तर हो उठता है और फिर जनाबी आमिना की बेचैनी और बिलाखिर माह रबीउल अव्वल में वो मुबारक सुबह आ पहुंची जब गुलज़ार खलील में बहार आ गई और आमिना की गोद में अरब का चांद चमकने लगा। सुभान अल्लाह। जब आप अपनी मादर से आगोशी मादर में तशरीफ लाए तो आप क़यामत से ज़मीन पर अजब वाक़यात को नुमा होते जिसकी अफ़ियत का साथ देखा जा रहा था। उसी शब सरवले की जद में आते हैं, उसके 14 पंजरे गिर जाते हैं। फारस की आतिश कदम में जो आग हज़ारों बरस से रोशन थी, दफतन वो बुझ जाती है। सरवरे कायनात की आमद से कायनात में इनकलाब बरपा था। ख़वातीन मोहतरम, वो ज़ात जिस पर निगारे हयात सकते हैं, जो रोज़े अज़ल से रहबरे राहे निजात हैं, आपकी आमद पर शब तार खत्म हो जाती है और तमाम दुनिया मद्दे अनवार बन जाती है। और आखिरकार वो वारिस खलील आ ही गया, आ गया जिसका नहीं कोई सानी, जिसको खालिके कायनात ने आखिरी रसूल बनाकर भेजा। आप सैयदुल मुरसलीन रहमतुल लिल आलमीन के लक़ब से नवाजे गए। हम सब अपने आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी मदा करें वो कम है, जिनके जिक्र को परवरदिगार आलम ने इबादत करार दिया और जिनके जिक्र को अपनी मुबारक और मुनव्वर किताब में ऐलान फरमाया, वरफ़अना लका ज़िक्रक, कि मैंने ए हबीब तुम्हारे जिक्र को बुलंद कर दिया। तो आइए हम सब अपने इस आखिरी रसूल की खिदमत में पुरखलूस नजराना दुरूद व सलाम पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। याद करते हैं उनको शाम सहर, दिल हमारे
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلامی آمنہ کی لالے محبوب سبحانی سلام فقر موجودات فقر نو انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خلق پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو تیرا دل ہو میرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك یا رب سر بندگی عطا کر مجھے زندگی میں یا رب سر بندگی عطا کر میرے دل کی بے حسی کو غم عاشقی عطا کر مجھے زندگی میں یا رب سر بندگی عطا کر تیرے بیت کی چمک ہو تیری یاد کی کثرت ہو تیرے بیت کی چمک ہو تیری
زندگی میں یا رب سر بندگی عطا کر، سر بندگی عطا کر، سر بندگی عطا کر۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وسلم۔ یا اللہ اس بز میں جو لوگ شریک ہیں ان کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ ہم سبھی کو نیک تمناؤں کی تکمیل فرما، ہمارے سروں پر اپنی رحمت کا سایہ کر دے، ہمارے ادارے کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ بانیان ادارہ نے جس مقصد اور خلوص نیتی اور قوم کی فلاح و بہبود اور بہتری کے لیے اس کو قائم کیا ہے انہیں اس مقصد میں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ ان دونوں اداروں کی انتظامیہ کے اراکین پرنسپل اساتذات جملہ طالبات کو صحت و سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ کالج کی بانیاں مرحومہ جمیلہ فاروقی صاحبہ کی مغفرت فرما اور انہیں اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، تمام آفات و بلیات سے محفوظ فرما۔ یا رب العالمین اس کرونا وبا میں جتنے بھی لوگ ہمارے درمیان سے رخصت ہو گئے ہیں ان کی بخشش اور مغفرت فرما، ان کے متعلقین اور لواحقین کو صبر عطا فرما۔ یا رب العالمین ہمارے ادارے کے روح رواں اور سرپرست مرحوم شمس الرحمن فاروقی صاحب جو اس دار فانی سے کوچ کر گئے ہیں ان کے حق میں ہم لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرما اور مرحوم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توفیق میں اپنی آغوش رحمت میں جگہ عطا فرما، انہیں جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرما۔ یا اے میرے مالک 6 قرآن کی تلاوت کی گئی ہے، یہ سب تیری ہی نظر ہے، اسے قبول فرما، اس کا ثواب حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا ہے، آپ کے وسیلے سے اس کا ثواب تمام انبیاء مرسلین اصحابہ کرام تمام اولیاء کرام کو پہنچ کر محترم شمس الرحمن فاروقی صاحب کی روح کو پہنچے۔ یا رب العالمین آج کے اس پرخطر ماحول میں ہمارے کالج کی مینیجر صاحبہ محترمہ بارہ میم کی عفت و عصمت کی حفاظت فرما، انہیں نظر بد سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ ان کے بچیوں کو نیسا فاطمہ اور تزمین آمنہ کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھ دے۔ یا رب العالمین یا حکم الحاکمین یا ارحم الراحمین ابھی حال میں عبدالرب صاحب اس دار فانی سے رحلت فرما گئے ہیں، ان کی پوتی تیری بارگاہ میں اپنے معصوم ہاتھ اٹھا کر اپنے دادا اور نانو کے لیے دعائیں مانگ رہی ہے۔ یا رب العالمین تو ان کی مغفرت فرما دے، ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرما دے۔ آمین۔ یا غفور الرحیم اس ادارے کی بنیاد اور اس کی آبیاری میں جس شخصیت نے کندھے سے کندھا ملا کر اس ادارے کو بام عروج تک پہنچایا، محترمہ
مہر افشاں میم جو اس موقع پر نہیں آ سکیں، آج ان کی طبیعت ناساز ہے۔ اے میرے مالک، ان کو تندرستی عطا فرما، شفائے کلی عطا فرما، ان کو ہر آفتوں سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ، جب تک ہم اس دنیا میں ہیں ہمیں ایمان کی زندگی اور ایمان پر ہی ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں جو مریض ہیں انہیں شفائے کلی نصیب فرما، جو مقروض ہیں انہیں بار قرض سے سبکدوش فرما۔ اے خداوند کریم، ہمارے ادارے سے تعلیم حاصل کرنے والی طالبات کو دنیا میں سرخروئی عطا فرما اور انہیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور ان کے فکر و خیال کو پاکیزہ بنا دے۔ یا ارحم الراحمین، ہمارے دلوں میں اپنی محبت اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا جذبہ پیدا فرما، آپس میں اتحاد قائم فرما، ہمارے دلوں سے بغض و عداوت کو دور فرما، ہمیں حق اور باطل کی تمیز کرنا سکھا دے، ہمارے اخلاق و کردار کو بہتر بنا دے۔ یا اللہ، ہم تیری رحمت سے مایوس نہیں ہیں، تو اپنی شان کے مطابق ہماری خطاؤں اور غلطیوں کو معاف فرما دے، ہمیں سچا اور پکا نمازی بنا دے، مدانی عمل کا غازی بنا دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمیں اس راہ پر چلنے کا عادی بنا دے جس میں تیری اور تیرے رسول کی رضا شامل ہے۔ اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ عزیزان محترم، آپ لوگ اپنی ہی جگہ پہ بیٹھے رہیے گا۔ ایک معزز خواتین ہے جو ہماری مینیجر صاحبہ کے ساتھ رہی ہے، ان کے ساتھ ان کے اٹھنا بیٹھنا بھی تھا، ان کے تعلقات بھی تھے، وہ آج اپنے خیال کا اظہار کرنے کے لیے آپ کے درمیان آ رہی، کچھ باتیں بتانے کے لیے آ رہی۔ پلیز آپ اپنی جگہ بیٹھے رہیے۔ نام بتا دوں، مسز صابر حمیدیہ گرلز انٹر کالج کی سابقہ پرنسپل تھی، وہ آج ہمارے درمیان ہے۔ السلام علیکم حاضرین محفل۔ چونکہ میں اپنے جذبات کو قابو میں نہ کر سکی، اس لیے میں نے بارہ سے ایک اجازت مانگی کہ 2 منٹ ہمیں اپنے احساس کو ظاہر کرنے کا موقع دیں۔ میں اس کالج سے لگ بھگ 50 سال ہو رہا جڑی تھی۔ سب سے پہلے میرا کیریئر یہیں سے شروع ہوا تھا۔ ایز اے لیکچرر 21 سال کی عمر میں نے یہاں سے سٹارٹ کیا تھا، اور مسز جمیلہ فاروقی کے انڈر میں نے جاب کیا تھا، اور ان کے سکھائے ہوئے سبق کو آج تک نہیں بھولتی ہوں۔ سب سے بڑی مثال یہ ہے آج کے دور میں پرنسپل کی کیا عزت ہے، اور اس دور میں کیا تھی، ایک چھوٹی سی مثال بتاتی ہوں۔ جس وقت مسز کھڑی ہو جاتی تھی تو ہم لوگ کانپنے لگتے تھے۔ آج پرنسپلس کو لڑکیاں یا اسٹاف بھی فوراً جواب دے دیتا ہے۔ اس وقت ہم لوگ کی ہمت نہیں تھی کہ پرنسپل مسز جمیلہ فاروقی گزر رہی ہو اور ہم لوگ کچھ کام کر سکتے۔ تو وہ ایک مثال تھی، اور وہ آج بھی میرے دل میں ہے۔ تو میں حاضرین جلسہ سے اپنے بارے میں کہوں گی، مجھے شاید بہت ساری یہاں بچیاں جانتی ہوں گی جو میری اسٹوڈنٹ تھی اور آج ٹیچر اور پرنسپل بنی ہے جگہ جگہ جانتی ہوں گی۔ اور اللہ کا اتنا بڑا کرم اور شکر ہے کہ اس عمر تک میں اس قابل ہوں کہ آپ کی محفل میں حاضر ہو سکی ہوں۔ اس عمر میں ہمت ہے اور یہ محبت ہے کہ ہمیں کھینچ کے لاتی ہے، اور اپنی قوم کا ایک جذبہ ہے کہ مجھے اپنی قوم کی بچیاں ملیں گی۔ اپنے زمانے کا تو کوئی بچا نہیں ہے۔ تو یہ کہنے کا مطلب تھا، چھوٹی سی بات ختم کروں گی، آپ لوگ بہت دیر سے بیٹھی ہیں، کہ کسی بھی قوم کی، کسی بھی ادارے کی، یا کسی بھی ذات کی کہا جائے طبقے کی ترقی کا مثال اس کا انتظام ہوتا ہے۔ اس کا انتظام ہوتا۔ آج کی اس محفل میں 50 سال سے جڑے ہونے کے بعد جو مجھے ترقی نظر آئی، جو بقا نظر آئی، اس کے لیے میں بلیسنگ دوں گی ان سب لوگوں کو جو اس انتظام میں شریک تھے، اور خاص کر یہ بچیاں اور ان کے والدین قابل تحسین ہیں
जिन्होंने बिना किसी एक नुक्ते की गलती के इतना बड़ा मीलाद पढ़ा और इसका इंतजाम करने वाली साथिदा भी मुबारक के मुस्तहक हैं कि इतना अच्छा इंतजाम किया। और हमारी बारा मैडम जो अपने वालिदैन की काबिलियत, उनका नाम और उनकी शोहरत को काबिल करने के अकेली वाहिद वारिस बची हैं और उनकी 2 बच्चियां हैं। उनसे मेरी ग्लास में दे दो ना, बोतल से कैसे पिएगी वो, इसीलिए हम इतनी देर से इशारा करें ग्लास में। तो उनसे मेरी ये तवक्को है कि हम आज हैं, शायद कल दुनिया में ना हो, लेकिन इस मीरास को कायम रखना है, इस अदारे को कायम रखना है और इसको तरक्की की बुलंदियों तक ले जाना है। आज की महफिल देख के लगा कि हमीदिया का या और डिग्री कॉलेज का मुकाबला करने के काबिल या उससे आगे बढ़ता हुआ ये अदारा नजर आया। यही कहने के लिए मैं बात को बयान करूं। और तमाम वालिदैन से ये मेरी दरख्वास्त है कि अपनी बच्चियों को पढ़ाएं। बहुत ज़बरदस्त तरक्की का ज़माना है, हर फील्ड में लड़कियाँ, मुस्लिम लड़कियाँ जो बुर्का ओढ़ती थी, जिनके वालिदैन इजाज़त नहीं देते थे घर से पढ़ने जाने की, वो आज तरक्की के मामले में बहुत बड़ी बड़ी पोस्ट पे पहुँच चुकी हैं। तो अपनी बच्चियों को तरक्की के लिए भेजिए। किसी भी कौम की तरक्की उस कौम की औरतों पे होती है। अगर औरतें तरक्की याफ्ता हैं तो घर बहिश्त बन जाता है। और एक छोटी सी दरख्वास्त, इस रसूल की महफिल में इतनी अच्छी तालीमात छोटे छोटे बच्चों लड़कियों ने छोटी छोटी बातों को लेकर, पानी के इस्तेमाल के लिए, एक दूसरे में प्यार मोहब्बत पैदा करने के लिए, तो उस सिलसिले में ये कहूँगी कि बुग़्ज़ करने की आदत आप लोग प्लीज़ छोड़ दीजिए। अगर अल्लाह के सामने अपनी गुनाह माफ़ करना है तो एक आदत बदल दीजिए। सिर्फ एक आदत ही है कि पीठ पीछे किसी की बुराई ना करें। बस इतना कह के अपनी बात ख़त्म करूँगी। मिसेस फारूकी के बारे में 4 साल मैंने काम किया उनके अंदर में, मैं जितना उनका डिसिप्लिन आज मुझे देखने को मिल रहा है। अदरवाइज हम अपनी फीलिंग बता रहे हैं, ओपन ज़बान में कह रहे हैं कि ये समझा जाता था कि मुस्लिम कम्युनिटी बहुत बैकवर्ड है, लेकिन आज हम फख्र से कह सकते हैं कि बैकवर्ड नहीं और लोगों से बहुत आगे, बहुत आगे। यहाँ का ये इंतज़ाम, यहाँ की ये डिसिप्लिन, ये ओबीडियंस, ये ऑर्गेनाइजेशन और ये मुनासरत जो किया है इन्होंने, ये सब काबिल तारीफ़ है। आपदा मैं जानती हूँ, नाम से बहुत मशहूर है। ये किसी भी अदारे में खड़ी हो जाएंगे तो ये नहीं कहेंगे कि हमारी कौम किसी तरह से किसी से पीछे है। ये बहुत बड़े फ़ख्र की बात है हमारे लिए। और ये बारा के क़यादत में ये अदारा हमें दुआ देने के लिए खड़ी हूँ कि बहुत ऊँचा जाएगा इंशाअल्लाह। हाँ, उनके साथ मैंने काम किया है। मैं बता तो रही कि आज की प्रिंसिपल और उसकी प्रिंसिपल में कितना फ़र्क था, क्या वो पर्सनैलिटी थी। सिर्फ खामोशी से मैदान में उस वक्त स्कूल की बिल्डिंगें ऐसी काबिल नहीं थी। छोटे छोटे के नीचे, मतलब शेड के नीचे क्लासेस होते थे और वो बीच में खड़ी हो जाती थी। क्या मजाल कोई टीचर अपनी कुर्सी पे बैठ जाए, वो एक इंतज़ाम था। और उनकी औलादों से खासकर बारा बेचारी अपना डिवोशन करके आ रही वहाँ से छोड़ छाड़ के, यही उम्मीद है। और जिनकी दोनों बच्चियाँ इस स्कूल को आगे से आगे बढ़ाएं, कभी गफलत न करना। तुम्हारे बाप माँ की अच्छा भाई, सबको बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं इसलिए खड़ी हो गई कि मैं ओल्ड सर्वाइविंग मेंबर है इस कॉलेज की। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आपका साया हमारे सरों पे हमेशा कायम रहे और आप इसी तरह आती रहें। को क्या होता है, नहीं, बहुत अच्छा लगा आपकी इतनी मोहब्बत और इतनी दुआएं देने वाले अब कहाँ नसीब होते हैं। नहीं तो हमें देख के मैं जैसे एंटर हुई तो इस अदारे में मैं 4, 5, 6 साल से शायद आती हूँ, लेकिन आज तरक्की की जो आपकी रफ्तार है वो की दुआएं हैं, वो बहुत अच्छा लगा। सबकी दुआएं हैं। जबकि ये प्राइवेट है, टोटली प्राइवेट है, कोई गवर्नमेंट एडेड नहीं है, इसलिए बहुत अच्छा चल रहा है। इसको खूब अच्छा चलाइए और हमारी कौम की तमाम मोहतरम ख्वातीन जो बैठी हैं वो अपनी बच्चों को भेजें और स्कूल की वैल्यू समझें, पढ़ाई की वैल्यू समझें। किसी भी कौम की तरक्की से उसके कॉलेज स्कूल से बनती है। अच्छा भाई, खुदा हाफ़िज़। मैं ये कहना चाहती हूँ कि बहुत बहुत इनकी दुआओं का हम लोगों को इंतज़ार है। और हमारी जो प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल शबाना बेगम और मिसेस कृष्णा खन्ना, इन दोनों के को बहुत तारीफ है। इन दोनों ने
बहुत मुझे तो ऐसा इन लोगों का साथ मिला है कि मैं समझती हूँ कि मेरी खुश नसीबी है और मैं बहुत बहुत हर एक का शुक्रगुजार हूँ जो भी आज यहाँ शरीक हुआ। आपको तो खैर सवाब वहाँ से मिलेगा, बहुत बड़ी जगह है वो, हम क्या कह सकते हैं, लेकिन सभी लोगों का, सब मेहमानों का और हमारे मैनेजमेंट के जो मेंबर्स आज आए हैं उन सब का, तो यही बताना चाहते थे कि मेरी वालदा को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत लगाव था, बहुत मोहब्बत थी। हर वक्त उन्हीं के ज़िक्र में और उनके बारे में, उनकी नात, उनकी हदीसें, और हम लोगों को जब मिलाद करने को सिखाती थी तो कहती थी कि असल सोर्स पे जाके किताबें हिस्ट्री की निकालो, उसमें से पढ़ो, उसमें से हकीकत निकाल के तब मिलाद में पढ़ो, मिलाद की किताब से कोई नहीं पढ़ेगा मिलाद। तो मिलाद के आपको हमारे यहाँ के मिलाद से ये अंदाज़ा हुआ होगा कि हम लोग कोशिश करते हैं कि जो बिल्कुल ऑथेंटिक और ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के ज़माने की, और मिलाद का मतलब भी यही है कि हुजूर की सीरत पाक का जिक्र करना, बजाय इसके कि दूसरों को शर्मिंदा करना या आवाज़ देना, उनको बार बार लेक्चर देना कि आप ऐसे हैं हम वैसे हैं, ये मौका नहीं है। सिर्फ उनकी सीरत ही को जो समझ जाएगा उसे कोई लेक्चर की ज़रूरत ही नहीं है। जो भी उनके कैरेक्टर को जान जाएगा सही मानों में, तो उसकी ज़िंदगी अपने आप ही इतनी ज़्यादा साफ शफाफ और इतनी मोहब्बत और हमदर्दी से भरी हुई हो जाएगी कि कोई ज़रूरत ही नहीं है कि किसी को याद दिलाया जाए कि हम बड़े गुनाहगार हैं, हम बड़े तो सीरत का जिक्र होना मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी है। और हमारे कौम के लोगों को और जो दूसरे कौम के भी हमारे मेहमान हैं उन सब के लिए मैं समझती हूँ कि उनको हकीकत का इस तरह से बताना, या जैसे एक बच्ची ने हमारी पढ़ा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खेल कूद का बहुत शौक़ था, यहाँ तक कि एक मस्जिद वहाँ पे इसी नाम की है, दौड़ के मैदान की मस्जिद में। तो आप देखिए कि हमारे यहाँ के बच्चे अब आजकल गेम्स में, स्पोर्ट्स में नहीं जाना चाहते हैं, और भी तरह तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं उनमें जाना नहीं चाहते हैं। ऐसा कोई भी शर्म और लिहाज हया के साथ हर काम किया जा सकता है, अदब के साथ। आँखों में शर्म होनी चाहिए, आँखों में अगर हमारी शर्म है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा ह्यूमन नेचर को आगे बढ़ावा दिया है, हमेशा बच्चों से मोहब्बत की है, और औरतों मर्दों को हमेशा कुरान बराबर से हमेशा नाम लेता है। जितनी बार भी कुरान में हमसे मुखातिब होता है अल्लाह ताला, तो वो हमें कहता है ए मर्दों और औरतों। ऐसा नहीं है कि औरतों की से बात नहीं की गई है या उनसे कहा नहीं गया है। तो आप सबका बहुत शुक्रिया आज की महफिल में शरीक होने का, और आखिर में मैं आपदा का शुक्रिया ज़रूर अदा करूँगी और पद्मा का, जिन्होंने बहुत ज़्यादा इन बच्चों के साथ किया, और साथ में जो लोग भी जुड़े रहे थोड़ा ही बहुत सही, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़िज़ मेहमान, अब प्रोग्राम ख़त्म हो गया है। आप अपना हिस्सा यानी तबरुक ज़रूर लेके जाइएगा, कुछ लोग छोड़ देते नहीं, ऐसा नहीं कीजिएगा, सब लोग लेके जाएंगे, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम।